बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिन अबी जहल का एक वाक़या सुनाती हूँ। ए मुहाजिर शाहसवार खुशामदीद। जिस दिन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रश्द व हदायत पर मबनी इस्लाम की दावत को लोगों के सामने एलानिया तौर पर पेश किया, इस वक्त अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन अबी जहल अभी अपनी उम्र की तीसरी बहार के आखिरी अयाम में थे। ये कुरैश में हस्ब नसब के एतबार से सबसे मौजूद और माली एतबार से सबसे ज़्यादा तोंगर थे। इनके लिए मुनासिब तो यही था जिस तरह इनके साथी साद बिन अबी वकास और मुसाब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मक्का मौज़मा के बाज़ मौजूद घरानों के फरजानों ने इस्लाम कबूल किया, इस तरह ये भी मुशर्रफ बा इस्लाम हो जाते। लेकिन इनका बाप सबसे बड़ी रुकावट था। आप जानते हैं इनका बाप कौन था? ये वादी मक्का का बहुत बड़ा जालिम और जाबिर, मुशरिकीन अरब का कायद, मुसलमानों को सख्त अजियत पहुँचाने वाला, जिसकी सख्त सज़ाओं के ज़रिए अहले ईमान को आजमाया गया और वो इस आजमाइश में साबित कदम निकले, और इस जालिम के मकरो फ़रेब के ज़रिए अहले यकीन की सदाकत को जांचा गया और वो हक़ व सदाकत के मेयार पर पूरे उतरे, और ये बिलाखिर अबू जहल के नाम से मशहूर हुआ। ये तो है इनके बाप का मुख्तसर तारुफ। लेकिन जहाँ तक हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक़ है, ये बिलाशुबा कुरैश के बहुत बड़े लीडर और काबिल रश्क शाहसवार थे। जनाब अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शुरू में तो अपने बाप के नक्शे कदम पर चलते हुए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी अपने दिल में बिठा ली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शदीद अदावत से पेश आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को तरह तरह की तकलीफ से दो चार किया। इस्लाम और मुसलमानों पर ऐसे ऐसे मजालिम ढाए कि जिन्हें देखकर इनके बाप अबू जहल को दिली मसरत हासिल हुई। जब इनके बाप अबू जहल ने ग़ज़वा बदर में मुशरिकीन की क़यादत की तो इसने लातो अज़ा की कसम खाकर कहा, मैं इस वक्त तक मक्का वापस नहीं जाऊंगा जब तक कि मोहम्मद को इस मैदान में शिकस्त ना दे दूँ। मकामे बदर में इसने पड़ाव किया। मुसलसल 3 दिन तक यहाँ ऊँट ज़बह करता रहा और शराब पीता रहा और रक़्स व सरूर की महफिल जमती रही। जब अबू जहल ने मारका बदर में मुशरिकीन की क़यादत की तो इसका बेटा अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसका दस्ते बाजू बना हुआ था। लेकिन इस दिन लातो अज़ा अबू जहल के कुछ काम ना आए, इसलिए कि वो किसी की पुकार को सुनते ही नहीं। लातो अज़ा ने इसकी कुछ मदद ना की, इसलिए कि वो हर एतबार से आजिज़ और बेबस थे। ये मैदान बदर में बुरी तरह कत्ल होकर गिरा। इसके बेटे अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी आंखों से देखा कि मुसलमानों के नेज़े इसका खून पी रहे हैं और अपने बाप के मुंह से निकलने वाली इंदहोनाक चीख अपने कानों से सुनी। जनाब अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरदार कुरैश की लाश को मैदान बदर में ही छोड़कर मक्का वापस आ गए। शिकस्त ने इन्हें इस कदर आजिज़ व पसपा कर दिया कि अपने बाप की लाश को भी मक्का में दफन करने के लिए अपने हमरा ना ला सके। मुसलमानों ने दूसरे मुशरिकीन की लाशों के साथ इसकी लाश को भी तकबीब कुएं में फेंक दिया और ऊपर से रेत डाल दी। इस दिन अकरमा बिन अबी जहल का इस्लाम के साथ एक दूसरा तर्ज अमल शुरू हुआ। पहले तो इस्लाम के खिलाफ अपने बाप की हमायत की वजह से अदावत थी और अब बाप का इंतकाम लेने के लिए दुश्मनी अपना नुक्ता अरूज पर पहुंच चुकी थी। इस वक्त से अकरमा और दीगर वो तमाम लोग जिनके बाप मारका बदर में कत्ल हो चुके थे, मुशरिकीन के सीनों में अदावत की आग जलाने लगे और मुख्तलीन के इस बिरसा के दिलों में इंतकाम की आग का शोला भड़कने लगा। यहाँ तक कि मारका ओहद बर्पा हुआ। अकरमा बिन अबी जहल ओहद की जानिब चल निकले। अपनी बीवी उम्मे हकीम को भी साथ ले लिया ताकि वो सफ़ों के पीछे खड़ी होकर दीगर मुख्तलीन की वारिस औरतों के हमरा एक साथ ढोल बजाकर नौजवानों कुरैश को लड़ाई के लिए बरनाख्ता करें, ताकि इन्हें इस हालत में देखकर कुरैश के शाहसवार जमकर लड़ें और मैदान से राह फरार अख्तियार न कर सकें। कुरैश ने शाहसवारों की दाएं जानिब खालिद बिन वलीद और बाएं जानिब अकरमा बिन अबी जहल को मुतय्यन कर दिया। ग़ज़वा ओहद में इन दोनों शाहसवारों ने एक तूफ़ान बर्पा कर दिया जिससे कुरैश का पल्ला भारी हो गया और मुशरिकीन को इस दिन बड़ी कामयाबी हासिल हुई। ये सूरत हाल देखकर अबू सुफियान ने कहा, आज हमने ग़ज़वा बदर का बदला ले लिया। और ग़ज़वा खंदक में मुशरिकीन ने कई रोज़ तक मदीना मनव्वरा का मुहासरा किए रखा। आखिरकार अकरमा बिन अबी जहल का पैमाना सबर लबरेज हो गया। उन्होंने खंदक में एक तंग सी जगह देखी तो अपने घोड़े को एड़ लगाई और वह सटपट दौड़ा और यकदम खंदक को अबूर कर गया। इनके पीछे चंद और शाहसवार भी खंदक अबूर कर गए। इनमें
से उमरू बिन अब्दू आमरी का तो काम तमाम हो गया और अकरमा बिन अबी जहल जान बचाकर भाग निकलने में कामयाब हो गया। फतह मक्का के दिन कुरैश ने ख्याल किया कि आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों का मुकाबला नहीं किया जा सकता, तो उन्होंने ये फैसला किया कि लश्कर इस्लाम का रास्ता न रोका जाए ताकि वो बगैर किसी मज़ाहमत के मक्के में दाखिल हो जाए। इस फैसले का इन्हें ये फ़ायदा हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर इस्लाम के सिपह सलारों को ये हुक्म दे दिया कि वो अहले मक्का में से इसी के साथ लड़ाई करें जो इनसे नबरत आजमा हो। अकरमा बिन अबी जहल और इनके हमरा एक जमात कुरैश की शराज़ाबंदी के लिए निकले ताकि मुसलमानों के लश्कर जरार का रास्ता रोकें, लेकिन हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक छोटे से मार्के में इन्हें शिकस्त दे दी। इनमें से चंद एक तो कत्ल कर दिए गए और कुछ भाग निकलने में कामयाब हो गए। इन भागने वालों में अकरमा बिन अबी जहल भी थे। इस रोज़ अकरमा को बहुत नदामत महसूस हुई। मक्का फतह हो जाने के बाद अब तो इनका यहाँ रहना मुहाल था। अगरचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुकाबले में आने वाले कुरैश के लिए आम माफ़ी का ऐलान कर दिया था, लेकिन इनमें चंद अशख़ास ऐसे भी थे जिनका नाम लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म सादर फरमाया कि अगर ये काबा के पर्दों में भी छुपे हों तो इन्हें कत्ल कर दिया जाए। इन अफराद की फहरिस्त में अकरमा बिन अबी जाहिल का नाम भी था, इसलिए वो चुपके से खिसक गया और यमन का रुख किया, क्योंकि यहाँ इसे कोई जायज़ पनाह नज़र ना आती थी। इस मौके पर अकरमा बिन अबी जाहिल की बीवी उम्मे हकीम और हिंद बिनते अतबा और इनके हमरा 10 दीगर ख़वातीन भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की तरफ रवाना हुई ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर बैत करें। जब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई तो इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बीवियाँ, बेटी हज़रत फ़ातिमा और बनु अब्दुल मुत्तलिब की चंद ख़वातीन मौजूद थीं। हिंद ने बात शुरू की और वह इस वक्त नकाब ओढ़े हुए थी। कहने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस खुदा का शुक्र है जिसने अपने पसंदीदा दीन को गालिब कर दिया। मैं कराबतदारी की बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहम की अपील करती हूँ और मैं सिद्के दिल से इस्लाम कबूल करती हूँ। फिर अपने चेहरे से नकाब हटाकर गोया हुई कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हिंद बिनते अतबा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुश आमदीद। फिर इसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से बढ़कर रोए ज़मीन पर कोई ऐसा घर ना था जिसकी तज़लील और रसवाई मुझे महबूब तर हो, और आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से बढ़कर रोए ज़मीन पर कोई ऐसा घर नहीं जिसकी इज़्ज़त मुझे महबूब तर हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया कि अल्लाह ताला तेरे पाकीज़ा ख़यालात और एहसासात में और ज़्यादा बरकत अता फरमाए। फिर अकरमा बिन अबी जहल की बीवी को खड़ी हुई। इसने इस्लाम कबूल किया और अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अकरमा इस डर से यमन भाग गया है कि कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे कत्ल न कर दें। अज़राए करम इसे पनाह दे दें, अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर करम करेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आज से वो पनाह में है। वो इसकी तलाश में इसी वक्त चल निकली और एक रूमी गुलाम भी इसके हमरा था। रास्ते में गुलाम की नीयत में फतूर पैदा हो गया और वो इस पर डोरे डालने लगा, लेकिन ये इसे उम्मीद दिलाती रही और टालती रही, यहाँ तक कि एक अरब कबीले के पास पहुँच गई। इनसे मदद तलब की तो उन्होंने इसे रस्सों से बांध दिया। ये मुसलसल अपनी राह पर चलती गई, यहाँ तक कि इलाका तहामा के साहिल समंदर पर अकरमा से जा मिली और वो एक मुसलमान मिला से ये कह रहा था कि इसे कश्ती में सवार करके पार लगा दे। मिला इसे कह रहा था कि अपनी नीयत खालिस कर लो और तुझे पार लगा दूंगा। अकरमा ने इससे कहा कि मैं अपनी नीयत कैसे खालिस कर लूँ। मिला बोला, तुम कहो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मअबूद हकीकी नहीं और बिला शौबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अकरमा ने कहा, इसी कलमे की वजह से तो मैं मक्का से भागा हूँ। वो दोनों ये गुफ्तगू कर रहे थे कि उम्मे हकीम वहाँ अकरमा के पास पहुँच गई और कहने लगी, मेरे चचा के बेटे, मैं आपके पास लोगों में से सबसे अफजल, सबसे बढ़कर नेक और बेहतर हस्ती के पास से आई हूँ।
یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن عبداللہ کے پاس سے۔ میں نے تمہارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پناہ طلب کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کمال شفقت سے پناہ دے دی۔ اب آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالے۔ اس نے کہا، کیا تم نے خود بات کی ہے؟ فرمایا، ہاں میں نے خود بات کی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو پناہ دے دی۔ وہ مسلسل یقین اور اطمینان دلاتی رہی، یہاں تک کہ اکرمہ اس کے ہمراہ لوٹ آئے۔ راستے میں اسے اپنے رومی غلام کا واقعہ بتایا تو یہ سنتے ہی وہاں پہنچے جہاں اسے باندھ کر رکھا ہوا تھا۔ اسلام قبول کرنے سے پہلے اسے قتل کر دیا۔ راستے میں ایک جگہ پڑاؤ کیا۔ اکرمہ نے اپنی بیوی سے خلوت کا ارادہ کیا تو اس نے بڑی سختی سے انکار کر دیا اور کہا، میں مسلمان ہوں اور تو مشرک ہے۔ اسے بڑا تعجب ہوا اور کہنے لگے، میرے اور تیرے درمیان تو بہت بڑی خلیج پیدا ہو گئی ہے۔ جب اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ معظمہ کے قریب پہنچے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے ارشاد فرمایا، ان قریب اکرمہ بن ابی جہل تمہارے پاس مومن اور مہاجرین کو لے کر آئے گا۔ اس کے باپ کو گالی نہ دو، اس لیے کہ میت کو گالی دینے سے اس کے لواحقین کو تکلیف ہوتی ہے اور وہ گالی میت کو نہیں پہنچتی۔ تھوڑی ہی دیر بعد اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی بیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچ گئے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دیکھا تو بہت خوش ہوئے، خوشی کے عالم میں ان کی طرف لگ گئے۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ گئے تو جناب اکرمہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے باادب کھڑے رہے۔ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حکیم نے مجھے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے پناہ دے دی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ سچ کہتی ہے، تجھے پناہ حاصل ہے۔ جناب اکرمہ نے دریافت کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کس بات کی دعوت دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں تمہیں اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ تم گواہی دو اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں اور میں اللہ کا بندہ اور رسول ہوں۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کے تمام ارکان شمار کر دیے۔ جناب اکرمہ نے کہا، یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حق بات کی طرف دعوت دی ہے اور خیر و بھلائی کا حکم دیا۔ پھر اس کے بعد یہ کہنے لگے، اللہ کی قسم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعوت پیش کرنے سے پہلے بھی ہم میں سب سے زیادہ سچے اور صالح انسان تھے۔ پھر اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور کہا، میں اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلا شبہ اس کے سچے رسول ہیں۔ پھر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے چند کلمات سکھا دیجئے جو میں پڑھتا رہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم یہ کلمات پڑھا کرو، اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ جناب اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت کیا کہ اس کے بعد کیا کہوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم یہ کہو کہ میں اللہ تعالیٰ اور حاضرین مجلس کو گواہ بنا کر اقرار کرتا ہوں میں مسلمان، مجاہد اور مہاجر ہوں۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بصمیم قلب یہ اقرار کیا۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر آج تم میں سے کوئی ایسی چیز مانگو گے جو میں نے کسی کو دی تو وہ بھی تمہیں ضرور دوں گا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ہر وہ عداوت معاف کر دیں جو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کی اور اس کے مقابلے کی معافی دے، اور جو زمانہ جاہلیت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا، اور ہر وہ بات معاف کر دے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے یا غیر حاضری میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف کی۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی، الہی اسے ہر وہ عداوت معاف کر دے جو اس نے مجھ سے کی، وہ اس راستے کی ہر ایک لغزش کو معاف کر دے جس میں یہ تیرے اسلام کے نور کو بجھانے کے لیے چلا۔ الہی میرے سامنے یا میری غیر حاضری میں جو یہ میری عزت کے در پہ ہوا اور اس کی لغزش بھی معاف کر دے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ خوشی سے تمتما اٹھا اور یہ کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کی قسم، اللہ کی راہ سے روکنے کے لیے جو کچھ میں نے خرچ کیا تھا اس سے دگنا زیادہ
اب راہ خدا میں خرچ کیا کروں گا، اور جو میں نے اللہ تعالیٰ کی راہ سے لوگوں کو روکنے کے لیے لڑائیاں لڑی، اب میں اللہ کی راہ میں 2 گنا زیادہ لڑائیاں لڑوں گا۔ اس دن سے میدان جنگ کا یہ بہادر شاہ سوار بہت بڑا عبادت گزار شخص زندان اور مساجد میں کثرت سے اللہ کی کتاب کو تلاوت کرنے والا بن گیا۔ ان کی حالت یہ تھی کہ قرآن مجید اپنے چہرے پہ رکھتے اور کہتے، میرے رب کی کتاب، میرے رب کی کتاب، میرے رب کا کلام، اور میری خشیت الہی سے رونا شروع کر دیتے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا وعدہ پورا کر دکھایا۔ اس طرح کے جس معرکے میں بھی مسلمان داخل ہوئے، حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام لانے کے بعد اس میں شریک ہوئے۔ جس محاذ کے لیے بھی نکلے آپ اس میں سرفرست رہے۔ غزوہ یرموک میں تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑائی کی طرف اس طرح متوجہ ہوئے جس طرح کوئی پیاسا گرم ترین دن میں ٹھنڈے پانی کی طرف لپکتا ہے۔ جب اس معرکے میں مسلمانوں پر دشمن کی طرف سے شدید دباؤ پڑا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھوڑے سے نیچے اتر آئے اور اپنی تلوار کی نیام توڑ دی اور رومیوں کی صفوں میں گھس کر بے جگری سے لڑنا شروع کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلدی سے آگے بڑھے اور فرمایا، اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح نہ کرو، تمہارا یہاں قتل ہو جانا مسلمانوں کو بہت گراں گزرے گا۔ تو انہوں نے فرمایا، خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، آپ نے تو پہلے ایمان لا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت حاصل کر لی ہے۔ میں اور میرا باپ تمام لوگوں سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخالف رہے، مجھے چھوڑ دیجیے تاکہ میں آج اپنے گناہوں کا کفارہ دے لوں۔ پھر کہا، بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بہت سے مقامات پر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف لڑائی لڑی اور آج رومیوں سے پیٹ پھیر کر بھاگ جاؤں، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ پھر مسلمانوں میں یہ اعلان کیا، آج موت پر کون بیعت کرے گا؟ تو آپ کے چچا حارث بن ہشام اور زرار بن عذور کے علاوہ 400 مسلمانوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے کی آڑ میں زوردار لڑائی لڑی اور آپ کی جانب سے بہترین دفاع کیا۔ جب معرکہ یرموک میں مسلمانوں کو عظیم فتح حاصل ہو چکی تو سرزمین یرموک میں 3 مجاہد لیٹے ہوئے تھے جنہیں زخموں نے نڈال کر دیا تھا۔ یہ حارث بن ہشام، عیاش بن ابی ربیعہ اور اکرمہ بن ابی جہل تھے۔ حارث نے پینے کے لیے پانی مانگا۔ جب ان کی خدمت میں پانی پیش کیا گیا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کی طرف دیکھا تو حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، پہلے انہیں پلا دو۔ جب پانی ان کے قریب لایا گیا تو حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی طرف دیکھا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، پہلے انہیں پلا دو۔ جب پانی حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لایا گیا تو ان کی روح قفس انصری سے پرواز کر چکی تھی۔ جب پانی پہلے دونوں ساتھیوں کے پاس لایا گیا تو وہ بھی اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ اللہ ان سب پہ راضی ہو گیا اور انہیں حوض کوثر سے پانی پلائے گا جس کے پینے سے انہیں کبھی پیاس نہ لگے گی، اور انہیں جنت الفردوس کے سبزہ زار میں جگہ عطا فرمائے گا جس میں یہ ہمیشہ خوشحال رہیں گے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔